बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनाने से पहले मैं आपसे सिर्फ एक जुमला कहूँगा कि आप दुनिया के लिए सिर्फ एक शख्स हैं, लेकिन अपने घर वालों के लिए आप ही पूरी दुनिया हैं। अल्लाह ना करे आपको कुछ हो जाता है तो दुनिया के नज़दीक सिर्फ एक शख्स इस दुनिया से कम हो जाएगा, लेकिन आपके ख़ानदान वालों की सारी दुनिया उजड़ जाएगी। इस वक्त इटली की जो सूरत हाल है वो मैं आपको बताकर डराना तो नहीं चाहता, लेकिन जो सूरत हाल इस वक्त नजर आ रही है और जैसा हम लोगों ने रवैया अपनाया हुआ है, लगता यही है कि आपको डराया ही जाए ताकि कम से कम आप कुछ तो एहतियात करें। ये वायरस खुद चलकर आपके पास नहीं आएगा, बल्कि आप खुद बाहर जाकर इसे घसीट कर घर लाएंगे, और जब इसका नुकसान अपनी फैमिली पर नजर आएगा तो आप पछताएंगे। खुदारा पछताने से पहले ही संभल जाएं। हम मुसलमान हैं, लेकिन हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन पर अमल नहीं कर रहे। लेकिन चाइना और दूसरे ममालिक ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान को फॉलो किया, और आज चाइना में इस वबा पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल किया जा चुका है। और अब दूसरे ममालिक को भी समझ आ रही है कि जो इस्लाम का कहा हुआ है वही बरहक है। बस जिदबाजी हट धर्मी की वजह से कोई ना माने तो अलहदा बात है। तो चलें आपको बताते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान कौन सा है और आप उस पर कैसे अमल कर सकते हैं। लेकिन इससे कबल आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो हमारे चैनल उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें, ताकि आपको इस तरह की हकाइक से भरपूर वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। दोस्तों, वो कुरैश में शामिल थे। 28 साल उम्र थी। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया, और वो भी अगले ही दिन मुसलमान हो गए, और फिर पूरी जिंदगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वक्फ कर दी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया और वो हबशा चले गए। वापिस बुलाया तो वापिस आ गए। मदीना की तरफ रुख मोड़ा, वो मदीना मुनव्वरा पहुंच गए। गज़वा बदर का वक्त आया, वालिद कुफार की तरफ से सामने आया, तलवार का वार किया और अपने वालिद को कत्ल कर दिया। ये कुर्बानी ऐसी कुर्बानी थी कि कुरान मजीद की आयत उतरी और ये कारनामा हमेशा के लिए अमर हो गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हर गज़वा में शिरकत की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर हर जंग में भी शरीक हुए, कामयाब भी लौटे। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन 10 साथियों में शामिल थे जिन्हें जिंदगी में जन्नत की बशारत दी गई थी। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में सिपा सलार थे। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु उनकी सादगी और जुर्रत के मादा थे। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु जब खलीफा बने तो उन्हें बुलाया और इस्लामी लश्कर का सुप्रीम कमांडर बना दिया। वो घोड़े पर सवार हुए और मुसलमानों ने उनकी कमान में कैसरो किसरा की सारी सल्तनत रोंद कर रख दी। बैतुल मुकद्दस तक भी फतह कर लिया। वो आखिर में शाम और मौजूदा उर्दन के इलाके फतह कर रहे थे। इस्लामी लश्कर का बड़ा हिस्सा उनकी कमान में था, लेकिन फिर शाम और इराक में कहत पड़ गया। फौज कशी बंद की और लोगों को कहत और खुश्क साली से निकालने में मसरूफ हो गए। कहत अभी रुका नहीं था कि शाम में ताउन भी फैल गया। लश्कर हमस में था। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने खुद को छावनी तक महदूद कर लिया। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु शाम के दौरे पर आए। सरहद तक पहुंचे तो ताउन की इतला आ गई। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने वापसी का ऐलान कर दिया। ये खबर हमस पहुंची तो घोड़े पर बैठे और सीधे खलीफा के सामने पेश हो गए। मुस्कुराकर खलीफा को देखा और कहा, उमर, तुम अल्लाह की रजा से भाग रहे हो। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उनकी तरफ देखा, थोड़ी देर सोचा और फिर फरमाया, ये बात अगर तुम्हारी जगह कोई और करता तो मुझे कतअन अफसोस न होता। वो रुके और फिर फरमाया, हाँ, मैं अल्लाह की रजा से भाग रहा हूँ, लेकिन अल्लाह की रजा की तरफ। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने यह भी फरमाया, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वबा के इलाके में दाखिल होने से मना फरमाया था। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उन्हें मदीना चलने का मशवरा दिया, लेकिन वो मुसीबत की घड़ी में अपनी फौज को अकेला छोड़ने पर तैयार न हुए और हमस वापस लौट गए। ताउन हमस पहुंच गया। इस्लामी फौज में दाखिल हुआ और सिपाही तेजी से इंतकाल करने लगे। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु उन्हें हर सूरत बचाना चाहते थे। वो उन्हें अपने बाद खलीफा देखना चाहते थे। उनका ख्याल था पूरे आलम इस्लाम में उन जैसा तजर्बेकार और समझदार शख्स नहीं, लिहाजा खलीफा ने उन्हें खत लिख दिया। वो खत नहीं था, हुक्म था, और उस हुक्म में खलीफा ने फरमाया था, ये खत अगर तुम रात को पाओ तो सुबह से पहले रवाना हो जाओ, और अगर तुम्हें ये खत दिन को मिले तो शाम से पहले मदीना की तरफ रवाना हो जाओ। मुझे तुम्हारी फौरी और अशद जरूरत है।
وہ خلیفہ کی نیت سے واقف تھے، وہ جانتے تھے خلیفہ انہیں بچانا چاہتے ہیں، لہٰذا خلیفہ کو جواب لکھ دیا، میں جانتا ہوں آپ مجھے کیوں بلا رہے ہیں، لیکن میں ان حالات میں اپنا لشکر نہیں چھوڑ سکتا۔ ساتھ ہی ایک حدیث بھی لکھ بھیجی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، اگر کسی علاقے میں وبا پھوٹ پڑے تو وہاں سے ہرگز نہ نکلو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خط پڑھا تو آنسو آ گئے۔ دیکھنے والوں نے پوچھا، کیا ابو عبیدہ انتقال فرما گئے ہیں؟ جواب دیا، نہیں، ابھی نہیں، لیکن جلد فرما جائیں گے۔ جی ہاں، آپ کا نام حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا، عشرہ مبشرہ تھے، عالم اسلام کا دماغ بھی تھے اور دل بھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ واحد صحابی تھے جنہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خط لکھ کر موت سے بھاگنے کی دعوت دی تھی، لیکن آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چین آف کمانڈ پر یقین کے باوجود خلیفہ کا حکم ماننے سے انکار کر دیا، اور یہ ان کی زندگی کا پہلا اور آخری انکار تھا۔ انکار سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو پڑے اور جوابی خط لکھا، اللہ کے بندے پھر مہربانی کرو اور کسی اونچی جگہ پر منتقل ہو جاؤ۔ یہ حکم مان لیا اور حمص سے نکل کر جابیہ چلے گئے۔ یہ علاقہ وادی اردن اور گولڈن ہائٹس کے درمیان واقع ہے، صحت بخش مقام ہے، لیکن موت ان کے تعاقب میں تھی۔ 639 عیسوی میں طاعون کی لپیٹ میں آئے، چند دن بیمار رہے اور بیماری کے عالم میں انتقال فرما گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد ابن جبل نے فوج کی کمان سنبھالی اور چند دن بعد وہ بھی طاعون کا شکار ہو گئے، اور اس کے بعد لائن لگ گئی۔ اسلامی لشکر کے آدھے جوان وبا کا شکار ہو گئے، ان میں بے شمار جیت صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بھی شامل تھے۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جابیہ میں دفن کر دیا گیا۔ امیر تیمور نے جب اردن فتح کیا تو وہ جابیہ پہنچا، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار دیکھا، حالت اچھی نہیں تھی۔ وہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تابوت اٹھا کر ازبکستان لے گیا، کرشی شہر میں شاندار مزار بنایا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہاں دفن کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہی وہ فرمان تھا جس پر عمل کر کے چین نے اس وبا پر قابو پایا۔ انہوں نے لاک ڈاؤن کر دیا اور وبا پر قابو پا لیا، اور اب دوسرے تمام ممالک بھی لاک ڈاؤن کر چکے ہیں، لیکن ہم توکل کی رٹ لگا کر ضدی بنے ہیں۔ ہم وبا پر توکل کر سکتے ہیں تو بھوک پر کیوں نہیں کر سکتے؟ صرف وبا کی باری اللہ پر یقین ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں خود فرما دیا کہ تمہارے رزق کا ذمہ میں نے لیا ہے، تو پھر رزق کی بار ہم توکل کیوں نہیں کر رہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کی سخت نافرمانی کر رہے ہیں، احتیاط کیوں نہیں کر رہے؟ وبا ہمارے دروازے پر کھڑی ہے، اس وقت گھر سے باہر نکلنا وبا کو گھر میں آنے کی دعوت دینے کے مترادف ہے، لیکن ہمیں پرواہ ہی نہیں۔ دوستو، ہم گنہگار مسلمان ہیں اور ہم جیسے گنہگاروں کا ایمان ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب رضوان اللہ علیہم اجمعین جیسے نیک لوگ دوبارہ اس زمین پر نہیں آ سکتے۔ ہم عشرہ مبشرہ کے ایمان پر شک کا سوچ بھی نہیں سکتے۔ لہٰذا میں ڈرتے ڈرتے آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ناراض ہو سکتا ہے؟ اور کیا نعوذ باللہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اپنے ایمان اور اللہ تعالیٰ کی مشیت پر شک ہو سکتا ہے؟ جی نہیں، ہرگز نہیں اور ہرگز نہیں۔ چنانچہ پھر سوال پیدا ہوتا ہے، طاعون کا سن کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام کی سرحد سے کیوں لوٹ گئے تھے؟ کیا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نہیں جانتے تھے زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور اللہ جب تک نہیں چاہے گا موت اس وقت تک ان کی طرف دیکھ بھی نہیں سکے گی؟ دوسرا، کیا عشرہ مبشرہ میں شامل حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی یہ نہیں جانتے تھے حمص ہو، جابیہ ہو یا پھر مدینہ ہو، میری سانسوں کی مہلت جب ختم ہو جائے گی تو ختم ہو جائے گی، مجھے کوئی نہیں بچا سکے گا، اور اللہ نے اگر مجھے محفوظ رکھنا ہے تو پھر میں کہیں بھی چلا جاؤں، دنیا کی کوئی طاقت میرا بال بھی بیکا نہیں کر سکتی۔ اور کیا وہ یہ نہیں جانتے تھے زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور میں اگر طاعون کا وائرس لے کر مدینہ بھی چلا جاؤں تو بھی میں اللہ کی مرضی کے بغیر کسی کو یہ مرض نہیں لگا سکوں گا؟ اور کیا یہ دونوں عشرہ مبشرہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نہیں جانتے تھے مدینہ دنیا کا ببرکت ترین شہر ہے، اس کی خاک میں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آرام فرما رہے ہیں، اور اس کی فضا میں فرشتے درود و سلام پڑھتے ہیں۔ چنانچہ طاعون کا باپ بھی آ جائے تو بھی وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر کے کسی باسی کو چھو نہیں سکے گا۔ یہ دونوں اگر یہ حقیقت جانتے تھے تو پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام کی سرحد سے کیوں لوٹ گئے، اور حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اردن سے باہر نکلنے سے کیوں انکار کر دیا؟ ایک کی واپسی اور دوسرے کا انکار کیا یہ ثابت نہیں کرتا
ईमान एक चीज है और वबा दूसरी। मौत बेशक अल्लाह के हाथ में है, लेकिन जिंदगी की हिफाजत इंसान का सबसे बड़ा फर्ज है। अल्लाह को अल्लाह का काम करने दें और अपना फर्ज समझकर निभाएं। चुनाचे हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह रजी अल्लाह ताला अन्हो दोनों की सुन्नत पर अमल करें। वबा के इलाके में दाखिल ना हो, और अगर वबा के इलाके में हैं तो उससे बाहर न निकलें, हत्ता कि मदीना भी न जाएं, क्योंकि हम कुछ भी हो जाएं, हम हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह रजी अल्लाह ताला अन्हो से बड़े आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं हो सकते। और आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने बीमारी के खदशे से अल्लाह के प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर जाने से भी इनकार कर दिया था, जिसकी खुशी के लिए आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने सगे वालिद का सर भी उतार दिया था। दोस्तों, यहाँ पर इम्तिहान है और ये इम्तिहान बलाखिर गुजर जाएगा और जिंदगी का काफिला बहरहाल दोबारा रवां हो जाएगा। लिहाजा बस हौसला करें, बर्दाश्त करें, सब्र करें और खुदारा एहतियात करें। बाद में पछताने से बेहतर है कि आज एहतियात कर ली जाए। वबा से बचने वाली दुआओं का एहतमाम करें, तौबा इस्तगफार करें, नमाज की पाबंदी करें और जितने अमाल अच्छे कर सकते हैं वो करें। इस वीडियो को सदका जारिया समझकर, एक पब्लिक मैसेज समझकर फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। हो सकता है कि कोई तो इस बात को समझे।